अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज की हमारी वीडियो वर्ल्ड स्टाइल एक्टर और अपनी मखसूस एक्टिंग और दिलकश वजाहत की वजह से मशहूर होने वाले दानिश तैमूर के ड्रामों पर मबनी है। अगर आप दानिश तैमूर के फैंस हैं तो ये वीडियो लाजमी देखें, लेकिन इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। नंबर 10, सारी भूल हमारी थी। सारी भूल हमारी थी जियो टीवी पर 2013 को नशर हुआ। इस ड्रामे में दानिश तैमूर का किरदार एक मनफी किरदार था, जबकि अफान वहीद ने बतौर हीरो किरदार निभाया। दानिश तैमूर अपनी हकीकी बीवी आयजा खान के मुकाबिल थे, मगर इस ड्रामे से कबल उनकी शादी नहीं हुई थी। ड्रामा अरीशा के गिर्द घूमता है, जिसके बाप के मरने के बाद वो एक पोर्शन में अपनी अम्मी के साथ रहती है, जबकि दूसरे पोर्शन में ताया की फैमिली रहती है। अरीशा मासूम है, जिसका फ़ायदा उसकी ताई ने भरपूर अंदाज में उठाया, जिसकी वजह अरीशा अपने कज़न सुभान को पसंद करती है। सुभान एक लालची फितरत का शख्स है जो शॉर्टकट के ज़रिए खुद को फाइनेंशियली तौर पर मजबूत करना चाहता है। अरीशा अपनी जायदाद की इकलौती वारिस है, जिसकी वजह से सुभान और ताई उसे अपनी झूठी मोहब्बत के शीशे में उतारते हैं। माँ के मरने के बाद वो अपना जेवर और सब कुछ उनके सुपुर्द करके उनके रहमो करम पर आ जाती है। दूसरी तरफ अबरार सुभान का दोस्त है, जो सुभान से बिल्कुल मुख्तलिफ है, और वो उनके घर पर पढ़ाई की गर्ज से रुकता है, जो गांव से आया हुआ है। वहाँ उसे अरीशा से मोहब्बत हो जाती है, मगर सुभान और ताई उसे भी बदनाम कर देते हैं। सुभान को आखिरी मौके पर कोई और अमीर लड़की मिल जाती है, जिसके बाद वो अरीशा से दूर होता है। तब अरीशा पर उनकी हकीकत खुलती है। उसकी मदद को तब इब्रार आता है और वो उसकी मोहब्बत को कबूल करती है। नंबर 9, जब वी वेड। ये एक कॉमेडी ड्रामा था जो 2014 को नशर हुआ। इसमें भी दानिश तैमूर के मद्दे मुकाबिल आयजा खान थी। ये एक मज़ाहिया ड्रामा था, इसलिए इसमें दानिश तैमूर और आयजा खान का किरदार भी मुज़ाहक़ाखेज़ है। कहानी फारिस के गिर्द घूमती है, जिसकी माँ उसे अपने मरने से पहले की आखिरी ख्वाहिश बयान करती है कि वो अपनी खाला की बेटी से शादी कर ले। वो उससे शादी नहीं करना चाहता, इसलिए अपनी दोस्त निशा के साथ सफ़र पर जाता है ताकि उसके लिए बेहतर लड़की तलाश कर सके। कराची से पंजाब तक का सफ़र निशा और फारिस के साथ बहुत यादगार होता है, जिसमें उनके 3 कज़न्स भी शामिल होते हैं। सफ़र के इख्तिताम तक फारिस को निशा से मोहब्बत का एहसास होता है और आखिर में वो उससे शादी का फैसला करता है। नंबर 8, एक पल। एक पल जियो टीवी पर 2015 को नशर हुआ। ड्रामे में दानिश तैमूर ने उमर का किरदार निभाया। ये किरदार भी मनफी किरदार है। एक पल ड्रामे की कहानी नूर फातिमा के गिर्द घूमती है, जो अपनी माँ और उनके दूसरे शौहर अंकल के साथ रहती है। वो एक मजहबी लड़की है, जिसकी ज़बरदस्ती इमरान उसके कज़न के साथ मंगनी कर दी गई है। नूर फातिमा की मुलाकात मुसहिफ से हुई, जो नूर फातिमा की तरह ही मजहबी लड़का है। दूसरी तरफ उमर और बरीरा मगरूर हैं, जो इन दोनों को तंज का निशाना बनाते रहते हैं। नंबर 7, हारा दिल। हारा दिल A+ पर 2017 को नशर हुआ, जिसमें दानिश तैमूर के साथ हिबा बुखारी ने किरदार निभाया। हारा दिल की कहानी अरहम और मोमिना के गिर्द घूमती है। अरहम मोमिना को पसंद करता है, दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, मगर मोमिना का ताल्लुक मिडिल क्लास से है, जबकि अरहम हाई क्लास से ताल्लुक रखता है। उसकी माँ और बहन मोमिना को मिडिल क्लास की वजह से पसंद नहीं करती। उसे बहू बनाने के बजाय उसकी शादी करना चाहती है अपनी भांजी फिजा से। अरहम और मोमिना की मोहब्बत की कहानी बगैर रुकावट के अंजाम को पहुंचने वाली होती है। उनकी मंगनी हो जाती है, मगर मोमिना के घर कुछ ऐसे मसाइल पैदा होते हैं, जिसके बाद अरहम की मां को मौका मिल जाता है कि वो इस रिश्ते को तोड़कर अरहम की मंगनी फिजा से करने में कामयाब हो जाती है। नंबर 6, अब देख खुदा क्या करता है। ये ड्रामा जियो टीवी पर 2019 को नशर हुआ। इस ड्रामे में दानिश तैमूर का किरदार खतरनाक हद तक मनफी था। दानिश तैमूर के साथ सनम चौधरी ड्रामे का हिस्सा थी। ड्रामे की कहानी में एक बिजनेसमैन जान आलम को दिखाया गया, जो गरीब और ज़रूरतमंद लड़कियों को जॉब देता है और फिर उनको हरास करता है, ब्लैकमेल करके गलत काम करवाता है और अपने बॉस तक उस लड़की को भेजता है। ऐसे ही मरियम नसीर भी उसकी विक्टिम में शामिल हो जाती है, लेकिन वो वहां से भाग निकलती है, जिसके बाद जान आलम का ड्राइवर उसकी माँ के पास जाता है, उसे अपनी बहन बनाकर उनका एतमाद जीता है और जान आलम उसकी बहन को अपनी बहन की तरह मोहब्बत करता है। वो उस पर ब्लाइंडली ट्रस्ट करने लगती है और वापस आ जाती है, जिसके बाद वो उससे बदले के लिए शादी करता है और वलीमे के दिन ही उसे सबके सामने तलाक दे देता है।
مریم کی ماں مر جاتی ہے۔ وہ بہن کو لے کر اس واقعے کے بعد دوسرے شہر شفٹ ہو جاتی ہے اور خود کو مضبوط رکھنے کی کوشش میں ٹیچنگ کرنے لگتی ہے، جہاں اس کی ملاقات شان عالم سے ہوتی ہے۔ وہ اسے محبت کرنے لگتا ہے۔ بعد میں اسے معلوم ہوتا ہے کہ وہ جان عالم کا بھائی ہے، مگر اس سے بہت مختلف، اور وہ سب جان عالم کے ان سب برے کاموں سے ناواقف ہیں۔ نمبر 5، میرا رب وارث۔ میرا رب وارث جیو ٹی وی پر 2018 کو نشر ہوا۔ میرا رب وارث کی کہانی عائشہ کے گرد گھومتی ہے، جو اسلامیات میں ماسٹرز کر رہی ہے اور شریعت پر عمل بھی کرتی ہے۔ عائشہ کے اوپر والے پورشن میں رہنے والا فیضی اسے پسند کرتا ہے، مگر وہ اس سے بھی پردہ کرتی ہے اور وہ ملازم کا بیٹا ہے جن پر ان کے بہت احسان ہیں، اس لیے وہ نہ اظہار کرتا ہے، نہ اس کی ماں احسان تلے یہ رشتہ لے کر جانا چاہتی ہے۔ دوسری جانب حارث، جو ہائی کلاس سے تعلق رکھتا ہے، ماڈرن لڑکا ہے، اس کی ایک مال میں عائشہ سے ٹکر ہو جاتی ہے، جس کے بعد وہ اس کی یک طرفہ محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے۔ اتفاق سے وہ وہی لڑکی ہوتی ہے جس سے اس کے والد شادی کرنا چاہتے ہیں، جو ان کے دوست کی بیٹی ہے، وہ عائشہ ہی ہے۔ حارث اس رشتے پر خوش ہوتا ہے اور محبت مل جانے پر عائشہ کے کہنے پر اس کی پسند کے مطابق خود کو ڈھالنے کی کوشش کرتا ہے۔ نمبر 4، دیوانگی۔ دیوانگی جیو ٹی وی پر 2019 کو نشر ہوا۔ دیوانگی ایک بلاک بسٹر ڈرامہ تھا جس میں دانش تیمور نے سلطان درانی کا کردار نبھایا، جو بہت مضبوط کردار تھا۔ سلطان درانی بڑا سیاستدان اور بزنس مین ہے جس کا پورا خاندان مشہور ہے۔ اسے نگین پسند آ جاتی ہے، جو ایک بس ہوسٹ ہے اور مڈل کلاس سے تعلق رکھتی ہے، مگر سلطان کو پسند آ جاتی ہے، جس کے لیے وہ اپنی گاڑی چھوڑ کر بس میں آتا ہے۔ ایک دن اظہار کرنے پر وہ اسے تھپڑ مار دیتی ہے اور کوئی اس کی یہ ویڈیو وائرل کر دیتا ہے، جس کے بعد نگین سے بدلہ لینے کی خاطر وہ اسے محبت کا جھانسا دے کر شادی کے دن ہی اغوا کر کے رشتہ توڑ دیتا ہے، جس کے بعد بدنامی کی وجہ سے وہ دوسرے شہر چلی جاتی ہے، جہاں ہارون سے اس کی ملاقات ہوتی ہے اور وہ اس سے شادی کر لیتی ہے۔ برسوں بعد سلطان پھر سے نگین کی جنونی محبت کا شکار ہوتا ہے اور اسے حاصل کرنے کے لیے بہت کچھ کرتا ہے۔ نمبر 3، مہرپوش۔ مہرپوش جیو ٹی وی پر 2019 کو نشر ہوا۔ مہرپوش میں دانش کے مد مقابل عائزہ خان تھی، جو کئی سال بعد دونوں نے ایک ساتھ کام کیا۔ مہرپوش کی کہانی مہرالنساء کے گرد گھومتی ہے، جو اپنی ماں اور باپ کی بڑی بیٹی ہے، سمجھدار اور فرمانبردار اور سلجھی ہوئی لڑکی۔ مہرالنساء کے والد کا شاگرد شاہ جہاں، جو ان کے گھر کے اکثر کام کرتا رہتا ہے، کیونکہ مہرالنساء کے گھر کوئی بھائی نہیں ہے تو وہ بھی اکثر اسے کام کرواتی ہے۔ شاہ جہاں کا کردار دانش تیمور نے نبھایا، جو مہرالنساء سے محبت کرتا تھا، لیکن اپنے استاد کے احترام کی وجہ سے وہ کبھی اظہار نہ کر سکا۔ اسی دوران مہرالنساء کا رشتہ بھی ہو گیا، مگر بدقسمتی سے اس کی پہلے دن ہی طلاق ہو گئی، جس کی وجہ بھی شاہ جہان تھا، مگر یہ بات مہرو کو معلوم نہ تھی اور شاہ جہان اس بات کے پچھتاوے میں مزید ان کے کام آتا ہے اور مہرو کا خیال رکھتا ہے۔ مہرو کی چھوٹی بہن ایمان شاہ جہاں سے محبت کرتی ہے اور اپنی بڑی بہن کو مجبور اور بلیک میل کر کے شاہ جہاں سے شادی میں کامیاب ہوتی ہے۔ نمبر 2، عشق ہے۔ عشق ہے 2021 کو ARY ڈیجیٹل سے نشر ہوا۔ یہ ڈرامہ بھی بلاک بسٹر رہا۔ عشق ہے کی کہانی اسرا اور شاہزیب کے گرد گھومتی ہے۔ دونوں ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں۔ شاہزیب ایک بزنس مین ہے۔ شاہزیب کی ماں اس کی شادی اپنی بھانجی سے کرنا چاہتی تھیں۔ دوسری طرف اسرا کے گھر والے اس کی شادی کہیں اور طے کر دیتے ہیں۔ اسرا شاہزیب کی ماں کے ریجیکٹ کرنے کے بعد اس شادی کے لیے راضی ہو گئی تھی، مگر شاہزیب نے اسے اغوا کر لیا اور نکاح کیا، جس کے بعد اسرا کو بھی اس سے نفرت ہوئی۔ نمبر 1، کیسی تیری خود غرضی۔ کیسی تیری خود غرضی ARY ڈیجیٹل سے 2022 کو ابھی جاری ہونے والا ڈرامہ ہے۔ اس میں بھی دانش تیمور کا کردار سلطان درانی اور شاہزیب جیسا ہی ہے، جس میں وہ ایک اثر و رسوخ والے خاندان کے بیٹے ہیں جو دولت مند اور سیاست سے بھی تعلق رکھتا ہے۔ شاہ میر مہک کو کالج کے باہر دیکھتا ہے تو اس سے پہلی نظر کی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے۔ مہک جو سمجھدار، خوبصورت اور معصوم لڑکی ہے، شاہ میر اسے حاصل کرنے کے لیے ہر راستہ اختیار کرتا ہے، اس کا راستہ رکتا ہے، مگر شاہ میر کے گھر والے مڈل کلاس کی لڑکی کو بہو نہیں بنانا چاہتے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ان میں سے کون سا ڈرامہ پسند ہے ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔